बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। इस्लामियात छठी क्लास के स्टूडेंट्स रेडी हो जाएं। मिड टर्म का ये पेपर है। आप लोगों का ये जो पेपर है इसके अंदर आप लोगों को 10 अदद MCQs दिए जाएंगे, जिसके टोटल नंबर जो है आप लोगों के पास 15 होंगे और सब्जेक्टिव पार्ट जो है आप लोगों का 35 मार्क्स पे मुश्तमिल होगा। तो इस तरह से जो है टोटल मार्क्स आप लोगों के पास 50 होंगे और इस पेपर को हल करने का जो टाइम है वो 1.5 घंटा होगा। तो वीडियो की तरफ आगे बढ़ने से पहले हमारा रिक्वेस्ट है, जो लोग इस चैनल पे नए हैं काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, इस तरह की तमाम अपडेट सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सकें। जी तो डियर स्टूडेंट्स, सवाल नंबर 1 है, ग़ज़वा ओहद में जिनकी शहादत की अफवाह ने मुसलमानों के हौसले पस्त कर दिए वो हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन ए है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इसके बाद जो है दूसरा सवाल है हमारे पास, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी इताअत के साथ इताअत का हुक्म दिया। किनकी इताअत का हुक्म दिया? ऑप्शन बी है, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट है जी हमारे पास सवाल नंबर 3, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हार देने का सबब था। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन बी है, मोहब्बत का इजहार। सवाल नंबर 4 है, आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स का 3 दिन मुसलसल इंतज़ार करके हमें सबक दिया। किस चीज़ का सबक दिया? वादा पूरा करने का। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन ए है, वादा पूरा करने का। नेक्स्ट है हमारे पास सवाल नंबर 5, निज़ाम खिलाफत में तमाम अमूर के फैसले किए जाते थे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन बी है, मुशावरत से। सवाल नंबर 6 है, वाली रब्बी का फस्बिर का दुरुस्त तर्जमा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन बी है, और आप अपने रब के लिए सब्र कीजिए। सवाल नंबर 7 है हमारे पास, रसूल करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसाफिर को रास्ता बताने पर सवाब मिलता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन बी है, सदका का। सवाल नंबर 8 है हमारे पास, मौजूदा दौर में सरकारी वसाइल लूटना और ज़मीनों पर नाजायज़ कब्जे बदतरीन मिसालें हैं। किस चीज़ की? चोरी की। इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन डी है। सवाल नंबर 9 है हमारे पास, हमें अपनी अमली ज़िंदगी में ख़ानदानी निज़ाम को मजबूत करने के लिए सबसे पहले हक अदा करना चाहिए। किसका? वालिदैन का। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन सी है। लास्ट MCQ है हमारे पास, मदीना मुनव्वरा में कहत के वक़्त अपना सारा गल्ला तकसीम कर दिया था। किन्होंने? ऑप्शन सी है हमारे पास, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने। इसके बाद डियर स्टूडेंट हमारे पास जो हिस्सा आ जाता है वो हिस्सा दोम है, इंशाइया सवालात। तो इसमें सवाल नंबर 11 का पहला जुज़ है, इफ़ाई अहद से क्या मुराद है। दूसरा जुज़ है, मुनाफिक की निशानियाँ कौन सी हैं, बयान करें। और इसका तीसरा जुज़ है, इफ़ाई अहद से हमें कौन से मुआशरती फ़वाइद हासिल होंगे, वजाहत करें। सवाल नंबर 12 है, पहला जुज़ दीन इस्लाम में रास्तों की बंदिश का क्या हुक्म है। दूसरा जुज़ है, हदीस मुबारका की रोशनी में रास्ते के आदाब लिखें। तीसरा जुज़ है, मौजूदा दौर में ट्रैफिक जाम जैसे मसाइल के हल के लिए इस्लामी तालीमात से हमें क्या रहनुमाई मिलती है। सवाल नंबर 13 का पहला जुज़ है, अदल व एहसान का मानी व मफहूम तहरीर करें। और इसका दूसरा जुज़ है, रसूल खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली ज़िंदगी की रोशनी में अदल की वजाहत करें। और तीसरा जुज़ है, अदल कायम करने से एक मिसाली मुआशरा कायम हो सकता है, इसकी वजाहत करें। सवाल नंबर 11 का पहला जुज़ है, इफ़ाई अहद से क्या मुराद है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ये है कि इफ़ाई अहद का मानी है वादा पूरा करना, यानी इंसान अगर किसी से कोई वादा या मुआहिदा करे तो उसे पूरा करे। अपनी जिम्मेदारी निभाना भी इफ़ाई अहद का हिस्सा है। इसके बाद दूसरा जुज़ है हमारे पास, मुनाफिक की निशानियाँ कौन सी हैं, बयान करें। तो इसका आंसर है, मुनाफिक की 3 निशानियाँ हैं। नंबर 1, जब बात करे तो झूठ बोले। नंबर 2, जब वादा करे तो वादा की खिलाफ वर्जी करे। और नंबर 3, जब उसके पास कोई अमानत रखवाई जाए तो उसमें खयानत करे। बस इफ़ाई अहद से हमें कौन से मुआशरती फ़वाइद हासिल होंगे, वजाहत करें। तो इसका आंसर है,
وعدہ پورا کرنے سے انسان کی عزت میں اضافہ ہوتا ہے، لوگ اس پر اعتماد کرنے لگتے ہیں۔ وعدہ پورا کرنے والا تاجر کبھی گھاٹے کا شکار نہیں ہوتا، اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی راضی ہوگا اور لوگوں میں بھی ہماری عزت بڑھے گی، اس لیے ہمیں وعدے کی پابندی کو اپنا شعار بنانا چاہیے۔ سوال نمبر 12 کا پہلا جزء ہے دین اسلام میں راستوں کی بندش کا کیا حکم ہے؟ تو اس کا آنسر ہے ہمارے پاس دین اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ راستوں کو بند کرنا درست نہیں۔ سچے مسلمان کی شان تو یہ ہے کہ وہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا کر لوگوں کے لیے آسانی اور راحت کا انتظام کرتا ہے۔ جز نمبر 2 ہے حدیث مبارکہ کی روشنی میں راستے کے آداب لکھیں۔ یہ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس اس کا آنسر کچھ اس طرح سے ہے، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معلوم ہوتا ہے کہ راستے سے کسی تکلیف دہ چیز کو ہٹانا اجر کا کام ہے، اور اس میں ضروری نہیں کہ کوئی بہت بڑی چیز ہی دور کی جائے۔ تکلیف دینے والا ایک کانٹا، کوئی پتھر کا ٹکڑا بھی اگر کسی نے ہٹایا تو اس پر بھی اس کو اجر ملے گا۔ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک شخص نے راستے میں گرا ہوا ایک درخت لوگوں کو تکلیف سے بچانے کے لیے ایک طرف کر دیا، اس کے اس عمل پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے جنت میں داخل کر دیا۔ سبحان اللہ۔ نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس موجودہ دور میں ٹریفک جام جیسے مسائل کے حل کے لیے اسلامی تعلیمات سے ہمیں کیا رہنمائی ملتی ہے؟ تو اس کا آنسر کچھ اس طرح سے ہے، ایک مسلمان کی پہچان ہے کہ وہ دوسروں کے لیے راحت اور آسانی کا ذریعہ بنتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مسافر کو راستہ بتانے پر صدقہ کا ثواب ملتا ہے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے راستوں کو خراب کرنے اور آنے جانے والوں کے لیے مشکل بنانے سے سختی سے منع فرمایا۔ جہاد کے ایک سفر میں کچھ لوگوں کے خیمے راستے میں آ گئے تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جن لوگوں کے خیمے راستے میں آئے ہیں وہ اپنے خیمے ہٹا لیں، ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے جہاد کو قبول نہیں کرے گا۔ ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹائے، راستوں کو بند نہ کرے۔ ان اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے سے موجودہ دور میں ٹریفک کے مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے۔ سوال نمبر 13 کا پہلا جزء ہے عدل و احسان کا معنی و مفہوم لکھیں۔ تو اس کا جواب ہے عدل کے معنی برابری اور احسان کا معنی نیکی کرنا ہے۔ عدل ہر حقدار کو اس کا حق دینا اور ہر چیز کو اس کے اصل مقام پر رکھنا عدل کہلاتا ہے۔ احسان ہر کسی کام کو انتہائی عمدہ طریقے سے انجام دینا نیکی کہلاتا ہے۔ دوسرا جزء ہے رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عملی زندگی کی روشنی میں عدل کی وضاحت کریں۔ تو اس کا آنسر ہے رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عدل کی آواز جن حالات میں بلند کی وہ ظلم و ستم کا دور تھا، ہر طاقتور کا اپنا ہی قانون تھا۔ ایسے حالات میں رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا عدل قائم کیا جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ ایک مرتبہ قبیلہ بنو مخزوم کی عورت نے چوری کی، کچھ لوگوں کے کہنے پر حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کو بچانے کے لیے رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سفارش کر دی، تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس صحابی سے ناراض ہوئے اور فرمایا بنی اسرائیل اس لیے تباہ ہو گئے کہ وہ امیروں کو چھوڑ دیتے اور غریبوں کو سزا دیتے تھے۔ نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس عدل قائم کرنے سے ایک مثالی معاشرہ قائم ہو سکتا ہے، اس کی وضاحت کریں۔ تو اس کا آنسر ہے ہمارے پاس جب کوئی معاشرہ عدل کی صفت اپنا لیتا ہے تو اس معاشرے میں امن قائم ہو جاتا ہے، ہر شخص اپنا فرض ادا کرتا ہے اور اسے اس کا حق ملنے لگتا ہے۔ دنیا کے ہر مہذب معاشرے کی پہلی خوبی عدل ہے، اس کے بغیر نہ معاشرے قائم رہ سکتے ہیں اور نہ ہی ریاستیں۔ جن معاشروں میں عدل ہوتا ہے وہاں رہنے والے لوگ زیادہ خوش اور پرسکون ہوتے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ تھا آپ لوگوں کا پیپر۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ مزید اس طرح کی اپڈیٹس جاننے کے لیے جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی ملاقات۔ اپنا رکھے ڈھیر سارا خیال۔ فی امان اللہ۔